बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा निहायत और रहम वाला है। वफ़ा स्टोरीज़ यूट्यूब चैनल के अज़ीज़ दोस्तों, आज हम पेश कर रहे हैं दिल दहलाने वाला वाक़या। उन लोगों का ताल्लुक़ कौम आद से था और वो इरम नाम की बस्ती के रहने वाले थे। वो बस्ती बड़े बड़े सतूनों वाली थी। अमाद जमा है अमद की और अमद के मानी सतून के हैं। आद के नाम से दो कौमें गुजरी हैं, एक को आद कदीमा या आद इरम कहते हैं। ये आद बिन अवज़ बिन इरम बिन साम बिन नूह की औलाद में से थे। उनके दाद की तरफ मंसूब करके उनको आद इरम भी कहा जाता है। अपने शहर के नाम भी उन्होंने अपने दाद के नाम पर रखा था। उनका वतन अदन से मुतसल था। उनकी तरफ हज़रत बूद मबहूस किए गए थे, लेकिन कौम आद की बदअमालियों के सबब जब उन्हें तबाह कर दिया गया तो हज़रत मौत की तरफ मुराजहत कर गए। उनकी रिहाइश एतकाफ़ के इलाके में थी। हज़रत हूद की वफ़ात यहीं पर हुई। एकाफ़ में बसने वाली उस कौम ने बहुत तरक्की की। अल्लाह ताला ने उस कौम को गैर मामूली कदुआत और क़ुव्वत अता फरमाई। उनमें हर शख्स का कद कम से कम 12 गज़ था, कम से कम 12 गज़ होता था। ताकत का ये हाल था कि बड़े से बड़ा पत्थर जिसको कोई आदमी मिलकर भी नहीं उठा सके, उनका एक आदमी एक हाथ से उठाकर फेंक देता था। ये लोग ताकत व क़ुव्वत के बिलबिल पर बहुत पूरे यमन पर काबिज हो गए। दो बादशाह के ख़ास तौर पर उनमें बहुत जाला जलाल वाले हुए। वो दोनों भाई थे। एक का नाम शदीद था जो बड़ा था, दूसरे का नाम शदाद था जो उसके बाद तख्त नशीन हुआ। ये दोनों वसीय इलाके पर काबिज हो गए और बेशुमार लश्कर व ख़ज़ाने उन्होंने जमा कर लिए थे। आद इरम का किस्सा। शदाद ने अपने भाई शदीद के बाद सल्तनत की रौनक में व कमाल की उरूज तक पहुंचाया। दुनिया के कई बादशाह उनके बाज गुजार थे। उस दौर में किसी बादशाह में इतनी जुर्रत व ताकत नहीं थी कि उसका मुकाबला कर सके। इस तलसे और गुलबा ने उसको इतना मगरूर व मुतकब्बर कर दिया कि उसने खुदाई का दावा कर दिया। उस वक्त के अल्मा व मुस्लिमीन ने जो साबिका अंबिया के अलूम के वारिस थे, उसने समझाया और अल्लाह के अज़ाब से डराया तो वो कहने लगा, जो हुकूमत व दौलत और इज़्ज़त इसको अब हासिल है, उससे ज़्यादा अल्लाह ताला की इबादत करने से क्या हासिल होगा। जो कोई किसी की खिदमत व इताअत करता है, या तो इज़्ज़त व मनसब की तरक्की के लिए करता है या दौलत के लिए करता है, मुझे तौबा ये सब कुछ हासिल है। मुझे क्या ज़रूरत कि मैं किसी की इबादत करूं। हज़रत हूद ने भी उसे समझाने की कोशिश की, लेकिन सूद समझाने वाले नहीं थे। ये भी कहा, ये हुकूमत व दौलत एक फ़ानी चीज़ है, जबकि अल्लाह की अताअत में आखिरी निजात और जन्नत का उसूल है, जो दुनिया की हर दौलत से बेहतर और ज़्यादा कीमती है। उसने पूछा, ये जन्नत कैसी होती है, उसकी तारीफ़ और खूबी बताओ। नसीहत करने वालों ने जन्नत की वो सफ़ाफ़त में इंतबाह कराम की तालीमात के ज़रिए उनको मालूम हुई थी, उसके सामने बयान किए तो उसने कहा, मुझे इस जन्नत की ज़रूरत नहीं, ऐसी जन्नत तो मैं ख़ुद दुनिया में ही बना सकता हूँ। शदाद की जन्नत चुनाचे उसने अपने अफसरों में से 100 मुतबर अफराद को बुलाया, हर एक को 1000 आमदनियों पर मुकर्रर किया और तमीर के सिलसिले में उन सब को अपना नक्ता नज़र और पसंद समझा दी। उसके बाद पूरी दुनिया में उस काम के माहिरीन को अदन भिजवाने का हुक्म दिया। अलावा अज़रीन अपनी कलमरू सब से हुक्मरानों को ये हुक्म दिया कि सोने चांदी की कानों से ईंटें बनवा कर भेजें और कुआ अदन के मुतसल एक मरबा शहर जन्नत जो 10 कूस चौड़ा उस 10 कूस लंबा हो बनाने का हुक्म दिया। उसकी बुनियादें इतनी गहरी खुदवाएं कि पानी की पहुंचा दी। फिर उन बुनियादों को संग सलेमानी से भरवा दिया। जब बुनियादें भर के ज़मीन के बराबर हो गईं तो उन पर सोने चांदी की ईंटों की दीवारें चुनी गईं। उन दीवारों की बुलंदी
اس زمانے کے گز کے حساب سے 100 گز مقرر کی گئی۔ جب سورج نکلتا تو اس کی چمک سے دیواروں پر نگاہ نہیں ٹھہرتی تھی۔ یوں شہر کے چاریں دیواریں بنا دی گئیں۔ اس کے بعد 4 دیواری کے اندر 1000 محل تعمیر کیے گئے۔ ہر محل کے 1000 ستونوں والا تھا اور ہر ستون جو حرارت سے جڑاؤ کیا ہوا تھا۔ پھر شہر کے درمیان میں ایک نہر بنائی گئی اور ہر محل میں سے اس نہر سے چھوٹی چھوٹی نہریں لے جائی گئیں۔ ہر محل میں حوضے اور فوارے بنائے گئے۔ ان نہروں کی دیواروں اور فرش یاقوت، زمرد، مرجان اور نیلم سے سجا دی گئیں۔ نہروں کے کناروں پر ایسے منصوحی درخت بنائے گئے جن کی جڑیں سونے کی شاخیں اور پتے زمرد کیے تھے۔ ان کے پھول موتی، یاقوت اور دوسرے جواہرات کے بنوا کر ان پر ٹانگ دیے گئے۔ شہر کے دکانوں اور دیواروں کے مشک و زعفران اور عنبر و گلاب سے سیکل کیا گیا۔ یاقوت و جواہرات کے خوبصورت پرندے چاندی کے اینٹوں پر بنوا دیے گئے جن پر پہرے دار اپنی اپنی باری آ کر پہرے کے لیے بیٹھتے تھے۔ جب تعمیر مکمل ہو گئی تو حکم دیا کہ سارے شہر میں ریشم و زردوزی کے قالین بچھا دیے گئے۔ پھر نہروں میں سے کسی کے اندر میٹھا پانی، کسی میں شراب، کسی میں دودھ اور کسی میں شہد و شربت جاری کر دیا گیا۔ بازاروں اور دکانوں کو کم خواب و ظرفیت کے پرندوں سے آراستہ کر دیا گیا اور ہر پیشہ و ہنر والے کے حکم ہوا کہ اپنے کاموں مشغول ہو جائے، اور یہ کہ اس شہر کے تمام باسیوں کے لیے ہر وقت ہر نوع و قسم کے پھل میوے پہنچا کریں۔ 12 سال کی مدت میں یہ شہر جب اس سجاوٹ کے ساتھ تیار ہو گیا تو سال امرا و ارکان دولت کے حکم دیا کہ سب اسی میں آباد ہو جائیں۔ پھر شداد خود اپنے لاؤ لشکر کے ہمراہ انتہائی تکبر اور غرور کے ساتھ اس شہر کے طرف روانہ ہوا۔ بعض علماء و مسلمین کو بھی ساتھ لیا اور راستے پھر ان سے ٹہٹا کر تمسر کر دیے گئے اور کہتا رہا، ایسی جنت کے لیے تم مجھ سے اوروں کو آگے جھکنے کے لیے ذلیل ہونے کا کہہ رہے تھے۔ میری قدرت و دولت تم نے دیکھ لی۔ جب قریب پہنچا تو تمام شہر والے اس کے استقبال کے لیے شہر کے دروازے کے باہر آ گئے۔ پھر زورواجہ ہر نشاور کرنے لگے۔ اسے نازو ادا سے چلتے ہوئے جب شہر کے دروازے پر پہنچا تو روایت ہے کہ ابھی اس نے گھوڑے کی رکاب سے 1 پاؤں نکال کر دروازے کی چوکھٹ پر رکھا ہی تھا کہ اس نے وہاں پہلے سے ایک اجنبی شخص کو کھڑے ہوئے دیکھا۔ اس نے پوچھا، تو کون ہے؟ اس نے کہا، میں ملک الموت ہوں۔ پوچھا، کیوں آئے ہو؟ اس نے کہا، تیری جان لینے کو۔ شداد نے کہا، مجھ کو اتنی مہلت دے کہ میں اپنی بنائی ہوئی جنت کو دیکھ لوں۔ جواب ملا، مجھ کو حکم نہیں کہا، چلو اس قدر ہی فرصت دے دو کہ گھوڑے پر اتر آؤں۔ جواب ملا، اس کی بھی اجازت نہیں۔ چنانچہ ابھی شداد کا 1 پاؤں رکاب میں اور دوسرا چوکھٹ پر ہی تھا کہ ملک الموت نے اس کی روح قبض کر لی۔ پھر حضرت جبرائیل نے بڑے زور سے ایک ہولناک چیخ ماری کہ اسی وقت تمام شہر میں اپنی عالمی شان سجاوٹوں کی ایسا زمین پر سمایا کہ اس کا نام و نشان تک باقی نہ رہا۔